नाज़रीन, जो औरतें मेथी दाने का बाकायदगी से इस्तेमाल करती हैं वो देर तक जवान नजर आती हैं। जिस इंसान को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता हो वो इंसान जल्दी दिमाग से फारिग हो जाता है। कच्चा दूध पीने से रंग कभी काला नहीं होता। गाजर खाया करो, दिल का दौरा नहीं पड़ता। नाखूनों पर जैतून का तेल लगाने से नाखूनों की ग्रोथ बहुत तेजी से बढ़ती है। डिप्रेशन के मरीज लोग पुदीने की खुशबू सूंघें, सूखे धनिए की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। गर्दन में दर्द हो तो शबनम के कतरे गर्दन की दर्द वाली जगह पर लगाने से दर्द हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। मुंह से बदबू आए तो सुबह सवेरे सौंफ को पानी के साथ पी लिया करो। खाने के दौरान ज्यादा पानी इस्तेमाल करने से नाखून कमजोर हो जाते हैं। पानी में हल्दी शामिल करके पी लेने से पेट की बेहतरीन सफाई हो जाती है। अगर आपको पुरानी खांसी हो तो एक गुड़ की डली लेकर पानी में मिक्स करके इस्तेमाल कर लो। पुरानी से पुरानी खांसी भी खत्म हो जाएगी। अंगूर को नमक लगाकर खाने से इंसान को फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। बुखार के मरीजों के लिए बकरी का दूध बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। अचानक वजन बढ़ने लगे तो रात को ज़्यादा दाईं जानिब होकर सोया करें, वजन कम होना शुरू हो जाएगा। जो लोग रात को जुराबें पहनकर सोते हैं उनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। मैदे की तेजाबियत के मरीज बाईं करवट सोया करें। सर के नीचे फोम के 2 नरम तकिए रखें। अपने सर को भी ऊंचा रखें। खाना खाने के बाद पानी ना पिया करें। हीटर से बाहर आने वाली हवा जिल्द को बहुत खुश्क कर देती है। हीटर की वजह से लोगों को नींद नहीं आती। सर दर्द जैसे मसाइल भी देखने को मिलते हैं। बीमार लोगों को चुकंदर के पत्ते खिलाओ क्योंकि इनमें शिफा ही शिफा है। सर पर नमक वाला पानी डालने से जुएं खत्म हो जाती हैं। खाने के बाद थोड़ा सा नमक चाट लो, इस तरह बदहजमी नहीं होती। थकावट मिटाने के लिए गुड़ का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद है। इसके लिए आप रोज गुड़ का इस्तेमाल करें। जिस्म में खून की कमी है तो आप रोज गुड़ का इस्तेमाल करें। जिस्म में खून बढ़ना शुरू हो जाएगा। जैतून का तेल रोजाना लगाने से जख्मों के निशान खत्म हो जाते हैं। जिसकी आवाज बैठ जाए वो सौंफ के दाने चूस ले, गला उसी वक्त खुल जाएगा। बैठकर पानी पीने से दिल के वाल कभी बंद नहीं होते। रोजाना काला नमक सर पर लगाने से बाल मजबूत हो जाते हैं। छोटी इलायची को मुंह में रखकर बब्बल की तरह चबाते रहने से आपका हाजमा ठीक रहेगा। पानी का इस्तेमाल सुबह के वक्त ज्यादा और शाम के वक्त कम करें। खट्टी चीजों का ज्यादा इस्तेमाल मसूड़ों को खराब कर देता है जो कैंसर के खतरात को बढ़ाती हैं। प्याज खूनी आबादी दोनों किस्म की बवासीर को ठीक करता है। रोजाना 1 अदद प्याज जरूर खाया करें। रोगन कलौंजी बालों को मजबूत बनाता है और गंजपन का खात्मा करता है। दालें हमेशा रात के वक्त खाओ, ये फायदेमंद साबित होती हैं। खाने के फौरन बाद फल इस्तेमाल ना करो। खाने के बाद पानी पीना सेहत के लिए नुकसानदेह है और फौरी बाद नहाना भी नहीं चाहिए। रात के खाने के फौरन बाद सोना मोटापे के साथ कई बीमारियां भी ले आता है। खुश्क खांसी की तकलीफ में खजूर और केले को मिक्स करके खाओ। मुंह से बदबू आने लगे तो जामुन इस्तेमाल करो।
معدے کا درد ہو تو ٹنڈے کا سالن کھا لینے سے درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کھڑے ہو کر پیشاب مت کیا کریں، اس سے دماغ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ سونے سے قبل فالسے کا شربت پینے سے معدہ ٹھنڈا اور ٹھیک رہتا ہے۔ مسلسل ایک ہی جگہ پر دیکھتے رہنے سے آنکھوں کی کمزوری ہو جاتی ہے۔ دوپہر کے وقت سو جاؤ، یادداشت اچھی ہو جائے گی۔ دودھ میں کچا کیلا شامل کر کے کھانے سے جسم میں کمزوری نہیں آتی۔ سفید زیرہ چبانے سے آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے۔ ہفتے میں ایک بار بکری کا دودھ لازمی استعمال کرو، زندگی بھر نظر کمزور نہیں ہوگی۔ پیاز کا رس نیم گرم کر کے 2 قطرے کان میں ڈالنے سے کان ٹھیک سے سننے لگ جاتے ہیں۔ ملتانی مٹی گھر میں رکھو، مکڑی جالے نہیں بناتی۔ بالوں میں نہار منہ کنگھی کرنے سے سر میں خون کی روانی تیز ہوتی ہے۔ جو لوگ کنگھی بہت کم کرتے ہیں ان لوگوں کے بال جلدی گر جاتے ہیں۔ املی اور آلو بخارے کا پانی چربی کو پگھلاتا ہے اور چہرے کے کیل مہاسے ختم کرتا ہے۔ سونے سے قبل آلو بخارا کھا لینے سے بے چینی قریب نہیں آتی۔ جلدی نیند لانی ہو تو سونے سے قبل سبز انگور کھا لیا کرو، سکون کی نیند آئے گی۔ ہلدی والا دودھ استعمال کرنے سے کمر کی ہڈی کبھی کمزور نہیں ہوتی۔ ادرک کا ٹکڑا چباؤ، جسم کا درد جیسا بھی ہو اس میں آرام ملے گا۔ زیادہ غصہ کرنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ پیٹ میں بننے والی گیس کو مت روکو، جتنا ہو سکے خارج کرو ورنہ دماغ پر اثر پڑے گا۔ ہر دوسرے دن اپنے گھر کے دروازے اور کھڑکیاں تازہ ہوا کے لیے ضرور کھولیں۔ نیم گرم پانی استعمال کرنے سے دل کے وال کبھی بند نہیں ہوتے۔ کچے پھل مت کھاؤ، ذہنی کمزوری ہو جائے گی۔ پیاز سونگھنے سے دل کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ دار چینی پرانی کھانسی ختم کرتی ہے اور امراض قلب سے بچاتی ہے۔ پودینے کے استعمال سے نہ صرف متلی بلکہ سر درد بھی ختم ہو جاتا ہے۔ جو کا پانی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے اور قوت مدافعت بڑھاتا ہے۔ میتھی کھانے میں لذیذ اور اس کے فائدے بے شمار ہیں۔ میتھی کھانے سے کمر کے درد میں افاقہ ہوتا ہے۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس ملا کر استعمال کرنے سے جسم کی خارش ختم ہو جاتی ہے۔ سونف کھانے سے یادداشت بہتر ہوتی ہے اور افسردگی دور ہوتی ہے۔ گھٹنوں کا درد دور کرنے کے لیے کھانے کے ساتھ کھیرا بطور سلاد استعمال کریں۔ بال، ناخن، دانت اور آنکھوں کو بہتر حالت میں رکھنے اور خوبصورت بنانے کے لیے 1 گلاس روزانہ گائے کا دودھ پیا کریں۔ کمزور ہاضمے والے افراد کے لیے کیلا بہت نقصان دہ ہے۔ کسی کو لوز موشن لگے ہوں تو کیلے کو دہی میں ملا کر کھائیں۔ سونے سے پہلے لیموں چاٹ لو، نیند اچھی آئے گی۔ ناریل کا تیل استعمال کرنے سے بندے کی کمزوری ختم ہو جاتی ہے۔ جس کے پیٹ میں رسولی کا مسئلہ ہو وہ نہار منہ دار چینی کا قہوہ بنا کر پئیں۔ ایلو ویرا میں ہلدی شامل کر کے چہرے پر لگانے سے داغ غائب ہو جاتے ہیں۔ صبح کو انڈا کھانے سے معدہ صاف ہو جاتا ہے۔ پیاز ہمیشہ دن میں کھائیں اور رات کے کھانے کے ساتھ پیاز استعمال نہ کریں۔ شلجم کا کھارا پن دور کرنے کے لیے اس میں نمک ڈال کر رکھ دیں، پھر پکائیں، ذائقہ بہتر ہو جائے گا۔